बेफजूल सी गाल पर अड़कर सुते रहे। मुंह को बीट के बैठा, बहुत ही सोबर लगता था। एक ही साफ में पड़ी दोनों ने यूं ईद नमाज। कुर्ता पहने हुए महमूद था, जैकेट में अयाज। एक सहेली ने बतलाया उसकी गाड़ी खोते से टकरा गई है। हाँ सही कहा, मुंह बंद करके ही सोबर लगता हूँ। वो देश वैगन अंदर बैठी, हम भी उसमें नाच कर बह गए। फिर उसने हमसे अखलियां परसों से। बनैन लैन जाते हो, बनैन लेके आउंदे हो। मीडिया को तस्वीरें बनाने तक सब सोबर बैठे। पार्टियों के जाने के बाद शुरू होगी। सर मीडिया चला गया है। चलो अब पुरानी कॉन्फ्रेंस के जुमले आगे पीछे करके रिलीज कर देना कुछ देर बाद। सर मैंने तो प्रेस रिलीज भी कर दी। अबे मैंने तुझे अपनी पेट की हवा रिलीज करने को नहीं कहा था। कॉन्फ्रेंस खत्म होने का तो इंतजार करते पहले। क्या पागल हो गए हो? सर दुनिया को दिखाना है ना कि हम बहुत एफिशिएंट हो गए हैं। फ्यूचर प्रिडिक्ट करके बता देते हैं अभी से। मैं तो सोच रहा हूँ कि अगले 5 साल की प्रेस कॉन्फ्रेंस भी अभी से ही रिलीज कर दूं। वैसे भी एक ही बात तो लिखनी होती है हमने, जैसे इलीगल स्पेक्ट्रम, खित्ते के मसाइल हल, कौम की फौज से मोहब्बत, दहशतगर्दी पर मुकम्मल काबू, मुल्क में अमन अमान, इन्वेस्टमेंट की रेल पेड़ वगैरह वगैरह। चलो खैर, अब कोर कमांडर पार्टी शुरू करते हैं। किसी ने हमारा क्या उखाड़ना। मैंने इस कॉन्फ्रेंस को लीड करने के लिए अपनी एक खास हस्ती को दावत दी है, जो अपने आप को कैरी बहुत अच्छा करती हैं। बहुत शुक्रिया सरताज, आप बस भी कर दें अपना नाच। तो मैं आपकी इजाज़त से एक शायर को दावत देती हूँ, ये आके अपना कलाम सुनाएं। बेफजूल सी गाल पर अड़कर सुते रहे। बेफजूल सी गाल पर अड़कर सुते रहे, तूपे पे सड़ गए, सड़ कर सुते रहे। बेगम ने दबकाया तो वो काबर कर गलत ट्रेन पे चढ़ गए, चढ़कर सुते रहे। राती डाकू पिंड में हुंजा फेर गए, पैरे वाले डंडे फाड़कर सुते रहे। डिगे थे आसमान से अड़े खजूर में हम, बस फिर रोज खजूर में अड़कर सुते रहे। बीवी से डरकर भागे तो 2 दिन तक बेबे के कमरे में बढ़कर सुते रहे। हमने उसको घंटों मोटिवेट किया। हमने उसको घंटों मोटिवेट किया, तब जाकर मोटी ने अपना वेट किया। उसने मेरे अब्बे को ओल को लेके अंडर एस्टिमेट किया। एक ही साफ में पड़ी दोनों ने यूं ईद नमाज। कुर्ता पहने हुए महमूद था, जैकेट में अयाज। दूर तक सब ने सुनी जोर से एक ठा की आवाज, फिर वहां बंदा रहा और ना कोई बंदा नवाज। तो मैं आपकी इजाज़त से कमांडर शायर नंबर 1 को दावत देती हूँ, ये आके अपना कलाम सुनाएं। सर आप मीडिया के फोटो सेशन में जैसे बैठे थे, बस उसकी मुनासबत से एक शेर याद आया है। इरशाद किया है, हाँ करो इरशाद। मुंह को बीट के बैठा, बहुत ही सोबर लगता था। हाँ सही कहा, मुंह बंद करके ही सोबर लगता हूँ। एक दिन उसने मुंह जो खोला, अंदर बीरा था। कहता था कि दांत का दर्द भी दिल से उठता है। डॉक्टर ने जब दांत निकाला, अंदर कीड़ा था। वाह वाह वाह, क्या कहने। कीड़ा खा बैठा था, दिमाग था जितना उसमें। जिस दिन उसने टोपी लाई, सब कुछ डिग गया थल्ले। वो जिस वैगन अंदर बैठी, हम भी उसमें नाच कर बह गए। सीट पे पहले ही 7 बंदे थे, हम भी 8 में फंस कर बह गए।
دفتر کے باہر نوٹس تھا بلا اجازت بیٹھنا منع ہے. ہم نے بڑی چالاکی کی تھی. آپ نے آپ اداس کر بہ گئے. واہ واہ واہ، کیا کہنے. اس کے پیو نے 9ویں باری بوئے سے کٹ کر اٹھوایا. وہ بھی اگیوں ثابت قدم تھے. 10ویں باری ہنس کر بہ گئے اور کمر کا کسنا سنتے تھے. پھر ایک دن سوچا کس کر دیکھیں. کمر کا کسنا سنتے تھے. پھر ایک دن سوچا کس کر دیکھیں. کھولا کسیا کس کر کھولا. پھر دوبارہ کس کر بہ گئے. واہ واہ واہ، کیا کہنے. تو اب میں دعوت کلام دیتی ہوں اپنے آپ کو. ایک چھوٹی سی نظم ہے. نظم کا عنوان ہے بات سے بات نکل آتی ہے. بات سے بات نکل آتی ہے. دیکھیں کیا بات نکلی ہے. ایک سہیلی نے بتلایا اس کی گاڑی کھوتے سے ٹکرا گئی ہے. ہاں، اس نے ٹھوک دی تھی گاڑی کھوتے کو. دوجی بولی کھوتے سے ایک گل یاد آئی جو بالکل ہی ویسی ہے. خیری صلاح اب تیرے شوہر کی طبیعت کیسی ہے؟ پھیری اس نے ہم سے اکھیاں پرسوں سے. پھیری اس نے ہم سے اکھیاں پرسوں سے بیٹھ رہی ہیں منہ پر مکھیاں. پرسوں سے پنجا چاڑا اس کے چاروں بھائیوں نے. سیک رہے ہیں دونوں وکھیاں پرسوں سے. اب میں دعوت کلام دیتی ہوں کمانڈر نمبر 2 کو کہ وہ آ کے اپنا کلام سنائیں. بنین لین جاندے ہو بنین لے کے آؤندے ہو پاندے ہو تے پیندی نہیں. بنین لین جاندے ہو بنین لے کے آؤندے ہو پاندے ہو تے پیندی نہیں. بیٹھ جائے تے لیندی نہیں لے جائے تے دوجی واری پان جوگی رہندی نہیں. بنین میں تے آنگا بنین میں تے آنگا. پاؤ کتے پہ جائے لاؤ کتے لے جائے تے دوجی واری پان جوگی رہ جائے. بنین میری ودیا بنین میری ٹاپ دی. وڈیاں نو پوری آوے نکیاں دے ناپ دی. چیز ہوے اصلی تے منہوں پئی بول دی. چیز ہوے اصلی تے منہوں پئی بول دی. توپنا نو گوری لگے رسی اتے ڈول دی. توپنا نو گوری لگے رسی اتے ڈول دی. تے جنے ورے چاہو تسی اس نو ہڈا لو. جنے ورے چاہو تسی اس نو ہڈا لو. پھر پاویں بچیاں دا جنگیا بنا لو.